नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, पिछली नशिस्त में हमने हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम की विलादत बाबरकत की बात की थी, और कुछ लोगों ने उनकी कौम ने, जो बनी इसराइल ने, उनमें से कुछ लोगों ने आपको अल्लाह का बेटा कहना शुरू कर दिया। तो इस बात पर आज भी ईसाई लोग कायम हैं। तो अकीदा तसलीस की तरदीद के सिलसिले में आज हम बात करेंगे। तो ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का बेटा करार देते हैं, नऊज़ु बिल्लाह। इस तरह वो कायनात के 3 खुदाओं का अकीदा रखते हैं। अल्लाह ताला ने उनके इस बातिल अकीदे की भरपूर तरदीद फरमाई है। अल्लाह ताला ने सूरह मरियम के आखिर में फरमाया, और कहते हैं कि अल्लाह बेटा रखता है। ऐसा कहने वालों, ये तो तुम बुरी बात ज़ुबान पर लाए हो। करीब है कि इस इफ्तरा से आसमान फट पड़े और ज़मीन शक हो जाए और पहाड़ पारा पारा होकर गिर पड़े कि उन्होंने अल्लाह के लिए बेटा तजवीज़ किया है, और अल्लाह के लायक नहीं कि किसी को बेटा बनाए। वो तमाम जो आसमानों और ज़मीन में हैं, सब अल्लाह के रूबरू बंदे होकर आएंगे। उसने उन सब को अपने इल्म से घेर रखा है और एक एक को शुमार कर रखा है, और सब क़यामत के दिन उसी के सामने अकेले अकेले हाजिर होंगे। इन आयत में बयान है कि औलाद होना अल्लाह की शान के लायक नहीं, क्योंकि हर चीज़ उसकी मखलूक और उसके दस्ते कुदरत के तहत है। उसके लिए औलाद का अकीदा रखना इतना बड़ा जुर्म है कि उसकी वजह से आसमान फट पड़े, ज़मीन तहस नहस हो जाए, पहाड़ रेजा रेजा हो जाएं, तो बिल्कुल मुनासिब होगा। जैसे दूसरे मुकाम पर फरमाया, और उन लोगों ने जिन्नों को अल्लाह का शरीक ठहराया, हालांकि उनको उसी ने पैदा किया, और बेसमझे उसके लिए बेटे और बेटियां बना खड़ी की। वो उन बातों से पाक है जो उसकी निस्बत बयान करते हैं, और उसकी शान उनसे बुलंद है। वही आसमानों और ज़मीन का पैदा करने वाला है। उसके औलाद कहाँ से हो जबकि उसकी बीवी ही नहीं, और उसी ने हर चीज़ को पैदा किया है, और वो हर चीज़ से बाखबर है। यही औसाफ रखने वाला अल्लाह तुम्हारा परवरदिगार है, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। वही हर चीज़ का पैदा करने वाला है, लिहाजा उसी की इबादत करो, और वो हर चीज़ का निगरान है। वो ऐसा है कि निगाहें उसका इदराक नहीं कर सकती, और वो निगाहों का इदराक कर सकता है, और वो भेद जानने वाला खबरदार है। सूरह निसा में अल्लाह ताला ने ईसाइयों के झूठे दावों की तरदीद करके बयान फरमाया कि खुद साख्ता अकीदे तराश कर गलू का शिकार ना हो, और हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की तारीफ़ में जायज़ हद से आगे ना बढ़ें। चुनाचे इरशादी बारी ताला है, ए अहले किताब, अपने दीन की बात में हद से ना बढ़ो, और अल्लाह के बारे में हक़ के सिवा कुछ ना कहो। मसीह यानी मरियम के बेटे ईसा ना अल्लाह थे ना अल्लाह के बेटे, बल्कि अल्लाह के रसूल और उसके कलमा बशारत थे, जो उसने मरियम की तरफ भेजा था, और उसकी तरफ से एक रूह थे। लिहाजा अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाओ, और ये ना कहो कि इलाह 3 हैं। इस एतकाद से बाज आ जाओ कि ये तुम्हारे हक़ में बेहतर है। अल्लाह ही माबूद वाहिद है, और उससे पाक है कि उसकी औलाद हो। जो कुछ आसमानों और जो कुछ ज़मीन में है, सब उसी का है, और अल्लाह ही कारसाज काफ़ी है। मसीह इस बात से आर नहीं रखते कि अल्लाह के बंदे हों, और ना मुकर्रब फरिश्ते आर रखते हैं। और जो शख्स अल्लाह का बंदा होने को मुझे आर समझे और सरकशी करे, तो अल्लाह सब को अपने पास जमा कर लेगा। फिर जो लोग ईमान लाए और नेक काम करते रहे, वो उनको उनका पूरा बदला देगा, और अपने फजल से कुछ जायद भी अनायत करेगा। और जिन्होंने बंदा होने से आरो इनकार किया,
اور تکبر کیا ان کو وہ تکلیف دینے والا عذاب دے گا، اور یہ لوگ اللہ کے سوا اپنا حامی اور مددگار نہ پائیں گے۔ لہٰذا ضروری ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کو اللہ کا بندہ اور رسول اور ان کی والدہ کو اللہ کی نیک اور پاک باز بندی تسلیم کیا جائے۔ روح اللہ یعنی اللہ کی روح سے مقصود محض ان کے بلند مقام و شرف کا بیان ہے، جیسے بیت اللہ اللہ کا گھر اور ناقۃ اللہ اللہ کی اونٹنی کہتے وقت صرف مقام و مرتبہ اور شرف کے اظہار کے لیے اللہ کی طرف منسوب کیا جاتا ہے، اسی طرح روح اللہ کا مطلب اللہ کی پیدا کی ہوئی ایک مقدس اور محترم روح۔ عیسائیوں کے علاوہ یہودی اور مشرکین عرب بھی یہ غلط عقیدہ رکھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی اولاد ہے۔ ارشاد ربانی ہے، اور یہود کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں، اور عیسائی کہتے ہیں کہ مسیح اللہ کے بیٹے ہیں۔ یہ ان کے منہ کی باتیں ہیں، پہلے کافر بھی اسی طرح کی باتیں کیا کرتے تھے، یہ بھی انہی کی ریس کرنے لگے ہیں، اللہ ان کو ہلاک کرے، یہ کہاں بہکتے پھرتے ہیں۔ عرب کے بعض مشرک قبائل یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں جو جنوں کی معزز خواتین سے پیدا ہوئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی تردید کرتے ہوئے فرمایا، اور انہوں نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں مقرر کیا، حالانکہ وہ بھی اللہ کے بندے ہیں، کیا یہ ان کی پیدائش کے وقت حاضر تھے؟ ان قریب ان کی شہادت لکھ لی جائے گی اور ان سے باز پرس کی جائے گی۔ اور مزید فرمایا، ان سے پوچھو تو کہ بھلا تمہارے پروردگار کے لیے تو بیٹیاں اور ان کے لیے بیٹے، یا ہم نے فرشتوں کو عورتیں بنایا اور وہ اس وقت موجود تھے؟ دیکھو، یہ اپنی گڑی ہوئی بات کہتے ہیں کہ اللہ کی اولاد ہے، کچھ شک نہیں کہ یہ جھوٹے ہیں۔ کیا اس نے بیٹوں کی نسبت بیٹیوں کو پسند کیا ہے؟ تم کیسے لوگ ہو؟ کس طرح کا فیصلہ کرتے ہو؟ بھلا تم غور کیوں نہیں کرتے؟ یا تمہارے پاس کوئی صریح دلیل ہے؟ اگر تم سچے ہو تو اپنی کتاب پیش کرو۔ اور انہوں نے اللہ میں اور جنوں میں رشتہ مقرر کیا، حالانکہ جنات جانتے ہیں کہ وہ اللہ کے سامنے حاضر کیے جائیں گے۔ یہ جو کچھ بیان کرتے ہیں اللہ اس سے پاک ہے، مگر اللہ کے بندگان خالص مبتلا عذاب نہیں ہوں گے۔ ایک اور مقام پر فرمایا، اور کہتے ہیں کہ اللہ بیٹا رکھتا ہے، وہ پاک ہے، اس کے نہ بیٹا ہے نہ بیٹی، بلکہ جن کو یہ لوگ اس کے بیٹے اور بیٹیاں سمجھتے ہیں وہ اس کے عزت والے بندے ہیں، اس کے آگے بڑھ کر نہیں بول سکتے، اور اسی کے حکم پر عمل کرتے ہیں، جو کچھ ان کے آگے ہو چکا ہے اور جو پیچھے ہوگا، اور سب سے واقف ہے، اور وہ اس کے پاس کسی کی سفارش نہیں کر سکتے مگر اس شخص کی جس سے اللہ خوش ہو، اور وہ اس کی ہیبت سے ڈرتے رہتے ہیں۔ اور جو شخص ان میں سے یہ کہے کہ اللہ کے سوا میں معبود ہوں، تو اسے ہم دوزخ کی سزا دیں گے، اور ظالموں کو ہم ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ دوستو، سورہ کہف کے شروع میں فرمایا، سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے اپنے بندے محمد پر یہ کتاب نازل کی، اور اس میں کسی طرح کی کجی اور پیچیدگی نہ رکھی، بلکہ سیدھی اور سلیس اتاری تاکہ لوگوں کو سخت عذاب سے ڈرائے، اور جو اس کی طرف سے آنے والا ہے، اور مومنوں کو جو نیک عمل کرتے ہیں خوشخبری سنائے کہ ان کے لیے ان کے کاموں کا نیک بدلہ یعنی بہشت ہے، جس میں وہ ابد الآباد تک رہیں گے۔ اور ان لوگوں کو بھی ڈرائے جو کہتے ہیں کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنا لیا ہے، ان کو اس بات کا کچھ بھی علم نہیں، اور نہ ان کے باپ دادا ہی کو تھا۔ یہ بڑی سخت بات ہے جو ان کے منہ سے نکلتی ہے، اور کچھ شک نہیں کہ یہ جو کچھ کہتے ہیں محض جھوٹ ہے۔ نیز ایک اور جگہ ارشاد ہے، وہ کہتے ہیں
کہ اللہ نے بیٹا بنا لیا ہے، اس کی ذات اولاد سے پاک ہے اور وہ بے نیاز ہے۔ جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے۔ اے افطرا پردازو، تمہارے پاس اس قول باطل کی کوئی دلیل نہیں ہے، تو تم اللہ کی نسبت ایسی بات کیوں کہتے ہو جو جانتے نہیں ہو؟ کہہ دو کہ جو لوگ اللہ پر جھوٹ بہتان باندھتے ہیں فلاح نہیں پائیں گے۔ ان کے لیے جو فائدے ہیں دنیا میں ہیں، پھر انہیں ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے۔ اس وقت ہم ان کو عذاب شدید کے مزے چکھائیں گے، کیونکہ وہ کفر کی باتیں کیا کرتے تھے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، وہ لوگ بلا شبہ کافر ہیں جو کہتے ہیں کہ مریم کے بیٹے عیسیٰ الہ ہیں، حالانکہ مسیح یہود سے کہا کرتے تھے کہ اے بنی اسرائیل، اللہ ہی کی عبادت کرو جو میرا بھی پروردگار ہے اور تمہارا بھی، اور جان رکھو کہ جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ اس پر برہشت حرام کر دے گا اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ وہ لوگ بھی کافر ہیں جو اس بات کے قائل ہیں کہ الہ تین میں سے تیسرا ہے، حالانکہ اس معبود یکتا کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اگر یہ لوگ ایسے اقوال و عقائد سے باز نہیں آئیں گے تو ان میں جو کافر ہوئے ہیں وہ تکلیف دینے والا عذاب پائیں گے۔ پھر یہ کیوں اللہ کے آگے توبہ نہیں کرتے اور اس سے گناہوں کی معافی نہیں مانگتے، اور اللہ تو بخشنے والا مہربان ہے۔ مسیح ابن مریم تو صرف پیغمبر ہیں، ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے تھے، اور ان کی والدہ صدیقہ تھیں، دونوں انسان تھے اور کھانا کھاتے تھے۔ دیکھو ہم ان لوگوں کے لیے اپنی آیتیں کس طرح کھول کھول کر بیان کرتے ہیں، پھر دیکھو کہ یہ کدھر الٹے جا رہے ہیں۔ دوستو، ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے اس عقیدے کو کفر قرار دیا ہے اور واضح کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اور ان کی والدہ بھی مخلوق اور انسان تھے، اللہ کی عبادت کرنے والے اور اسی کی طرف بلانے والے تھے، اور تنبیہ فرمائی ہے کہ اگر وہ اس گستاخانہ عقیدے سے باز نہ آئے تو انہیں آخرت میں جہنم کی سزا بھگتنا پڑے گی اور ذلت و رسوائی ان کا مقدر ہوگی۔ ان آیات میں تثلیث کے خود ساختہ عقیدے کی تردید کی گئی ہے۔ اللہ تو ایک ہی ذات ہے، وہ قابل تقسیم نہیں۔ آخر میں توبہ کی طرف توجہ دلائی گئی ہے کہ اگر وہ توبہ کر لیں تو اللہ کی عظیم رحمت انہیں حاصل ہو سکتی ہے۔ حضرت مسیح علیہ السلام کی والدہ بھی صدیقہ یعنی انتہائی سچی اور پاک باز تھیں، ان سے کوئی غیر شریفانہ حرکت سرزد نہیں ہوئی۔ یہود کا الزام سراسر جھوٹ ہے۔ اسی آیت سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام کو نبوت کا منصب حاصل نہیں تھا، جیسے بعض علماء نے غلط فہمی سے موقف اختیار کیا ہے۔ دونوں ماں بیٹا کھانا کھایا کرتے تھے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ انہیں دوسرے انسانوں کی طرح کھانا کھانے کی ضرورت ہوتی تھی، لہذا وہ الہ نہیں ہو سکتے۔ ان کے باطل عقیدے کی تردید سورہ مائدہ کی آخری آیات سے بھی ہوتی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اس وقت کو یاد کرو جب اللہ فرمائے گا کہ اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ اللہ کے سوا مجھے اور میری والدہ کو معبود مقرر کر لو؟ وہ کہیں گے کہ تو پاک ہے، یہ میرے لائق نہ تھا کہ میں ایسی بات کہتا جس کا مجھے کچھ حق نہیں۔ اگر میں نے ایسا کہا ہوگا تو تجھ کو معلوم ہے، کیونکہ جو بات میرے دل میں ہے تو اسے جانتا ہے، اور جو تیرے ضمیر میں ہے میں اسے نہیں جانتا۔ بے شک تو علام الغیوب ہے، میں نے ان سے کچھ نہیں کہا سوائے اس کے جس کا تو نے مجھے حکم دیا، وہ یہ کہ تم اللہ کی عبادت کرو جو میرا اور تمہارا سب کا پروردگار ہے۔ اور جب تک میں ان میں رہا ان کے حالات کی خبر رکھتا رہا۔ جب تو نے مجھے دنیا سے اٹھا لیا تو ان کا نگران تھا اور تو ہر چیز پر سے خبردار ہے۔ اگر تو ان کو عذاب دے تو یہ تیرے ہی بندے ہیں، اور اگر بخش دے تو تیری مہربانی ہے، بے شک تو غالب اور حکمت والا ہے۔
क़यामत के दिन इस सवाल जवाब का मकसद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की इज़्ज़त अफजाई और उन लोगों के आमाल अकारत होने का ऐलान है जिन्होंने मोहब्बत और अकीदत के नाम पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की इबादत की थी। उन्हें इन आमाल पर किसी सवाब की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। अल्लाह ताला जब ईसा अलैहिस्सलाम से सवाल करेंगे तो अल्लाह को तो मालूम ही होगा कि आपने ऐसी कोई बात नहीं की, लेकिन झूठी बातें गढ़कर आपके ज़िम्मे लगाने वालों को ज़जर व तौबीह के लिए अल्लाह ताला फरमाएगा, ए ईसा इब्न मरियम, क्या तूने इन लोगों से कह दिया था कि अल्लाह के अलावा मुझको और मेरी माँ को भी माबूद करार दे लो? ईसा अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे, मैं तुझको मुनज़्ज़ह समझता हूँ कि तेरा कोई शरीक नहीं। मुझको किसी तरह से बना था कि मैं ऐसी बात कहता जिसके कहने का मुझे कोई हक नहीं, क्योंकि ये सिर्फ तेरा हक है कि अपनी इबादत का हुक्म दे। अगर मैंने कहा होगा तो तुझको इसका इल्म है, तू मेरे दिल की बात भी जानता है और मैं तेरे नफ्स में जो कुछ है इसको नहीं जानता। तमाम गैब जानने वाला तू ही है। इस अंदाज़े कलाम में अल्लाह ताला का इंतहाई अदब व एहतराम मलहूज़ रखा गया है। मैंने उनसे और कुछ नहीं कहा मगर सिर्फ वही जो तूने मुझसे कहने को फरमाया था, और वो ये था कि तुम अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो जो मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है। मैं उन पर गवाह रहा जब तक उनमें रहा, फिर जब तूने मुझको उठा लिया, यानी जब लोगों ने मुझे सलीब पर चढ़ाने और शहीद करने का इरादा किया तो तूने मुझ पर रहमत फरमाते हुए आसमानों पर जिंदा उठाकर उनसे बचा लिया। किसी और की सूरत मुझ जैसी बना दी और लोगों ने उस पर अपना गुस्सा निकाल दिया। ये सब कुछ हुआ तो तू ही उन पर निगरान रहा और तू हर चीज़ की पूरी खबर रखता है। फिर वो तमाम मामलात का मुख्तार अल्लाह ही को करार देते हुए और ईसाइयत का खुद साख्ता मजहब इख्तियार करने वालों से इजहार बरत फरमाते हुए इरशाद फरमाएंगे, अगर तू उनको सज़ा दे तो ये तेरे बंदे हैं, और अगर तू इनको मुआफ़ फरमा दे तो ज़बरदस्त है, हिकमत वाला है। आप बख्शिश को अल्लाह की मशीयत और मर्ज़ी पर मुनहसर फरमाएंगे, यानी बख्शिश हो जाना ज़रूरी नहीं बल्कि इस बात का इजहार है कि अल्लाह का फ़ैसला ही नाफिज होगा। इसलिए अल्लाह की सिफ्त अजीज़ और हकीम बयान फरमाएंगे, गफूर और रहीम नहीं फरमाएंगे। अगर अल्लाह ताला अपने लिए औलाद मुंतखब करना चाहता तो मखलूक में से किसी को भी ये मकाम दे सकता था, लेकिन ये बेटा या बेटी इसके शान के लायक ही नहीं। इसलिए फरमाया, अगर अल्लाह किसी को अपना बेटा बनाना चाहता तो अपनी मखलूक में से जिसको चाहता इंतखाब कर लेता। वो पाक है, वही तो अल्लाह यकता और बहुत कहर वाला है। और मज़ीद फरमाया, कह दो कि अगर अल्लाह की औलाद हो तो मैं सबसे पहले उसकी इबादत करने वाला हूँ। ये जो कुछ बयान करते हैं उससे आसमानों और ज़मीन का मालिक और अर्श का मालिक पाक है। नीज़ फरमाया, और कहो कि सब तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है जिसने तो ना तो किसी को बेटा बनाया है और ना उसकी बादशाही में कोई शरीक है, और ना इस वजह से कोई उसका मददगार है कि वो आजिज़ो नातवा है, और उसको बड़ा जानकर उसकी बड़ाई बयान करते रहो। एक और मकाम पर फरमाया, कहो कि वो ज़ात पाक जिसका नाम अल्लाह है एक है, वो माबूद बर हक को जो बेनियाज है, ना किसी का बाप है ना किसी का बेटा, और कोई हम उसका हम असर नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, आदम का बेटा मुझे गाली देता है और उसे ये हक हासिल नहीं। गाली ये है कि वो दावा करता है कि मेरी औलाद है, हालांकि मैं अकेला हूँ, बेनियाज हूँ, ना मुझसे कोई पैदा हुआ और ना मैं किसी से पैदा हुआ, और ना मेरा कोई हमसर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई ऐसा नहीं जो अपनी तौहीन सुनकर अल्लाह से ज़्यादा बर्दाश्त कर सके। लोग कहते हैं कि उसकी औलाद है, वो फिर भी उन्हें रिज़्क देता रहता है और आफियत दिए रखता है। दोस्तों, आज की महफिल हम यहीं पर
اختتام پذیر کرتے ہیں۔ آج ہم نے عقیدہ تثلیث کی تردید قرآن و حدیث کی روشنی میں جہاں جہاں پہ اس کا ذکر آیا ہے ہم نے آج اس کی بات کی ہے۔ تو یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ ابھی جاری ہے، تو اگلی نشست میں ہم انشاءاللہ 4 الہامی کتب کا وقت نزول اس موضوع پر بات کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔